इस्लामिक MCQs उर्दू नॉलेज सबके लिए। सवाल: कौन सा पौधा घर में हो तो खुशियां आती हैं? जवाब: गुलाब का पौधा। सवाल: सबसे ज्यादा मुस्तजाब दुआ कौन सी है? जवाब: मजलूम की दुआ। सवाल: इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? जवाब: शैतान सबसे बड़ा दुश्मन है। सवाल: नमाज छोड़ने का सबसे बड़ा नुकसान क्या है? जवाब: अल्लाह ताला की नाराजगी। सवाल: वो कौन सा अमल है जो कब्र में रोशनी पैदा करता है? जवाब: नमाज पढ़ना। सवाल: क्या उल्लू के बोलने से नहुसत आती है? जवाब: नहीं, ये महज पुरानी कहानियां हैं। सवाल: अगर छींक आए तो क्या काम रोक देना चाहिए? जवाब: छींक अल्लाह की नेमत है, ये कोई बुरा शुगुन नहीं। सवाल: कौन सी बुराई अगर जर्रा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब: गुरूर और तकब्बुर। सवाल: क्या 40वां ना करने से रूह परेशान रहती है? जवाब: नहीं, इस्लाम में इसकी कोई असल हकीकत नहीं। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएं कौन सी थीं? जवाब: शहद, खजूर और जौ की रोटी। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कौन सा लक़ब दिया गया? जवाब: ज़हरा और बतूल। सवाल: जन्नत में दाखिले के लिए सबसे अहम शर्त क्या है? जवाब: अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान और नेक आमाल। सवाल: कौन सी नमाज मेराज की रात फर्ज हुई? जवाब: 5 वक्त की नमाज। सवाल: कौन से नबी याजूज माजूज के खिलाफ दुआ करेंगे? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल: कौन सी सूरत पढ़कर पानी पीने से बीमारी खत्म होती है? जवाब: सूरह यासीन। सवाल: कौन सी औरत जन्नत में नहीं जाएगी? जवाब: बेपर्दा रहने वाली औरत। सवाल: कौन सी सब्जी में तेल नहीं होता? जवाब: बैंगन में। सवाल: क्या चीज खाने से वजन तेजी से बढ़ता है? जवाब:
آلو کھانے سے وزن تیزی سے بڑھتا ہے؟ سوال، کس دن شادی کرنا بہتر سمجھا جاتا ہے؟ جواب، جمعرات کے دن۔ سوال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے پتھر مارنے کی کوشش کی؟ جواب، طائف کے لوگوں نے۔ سوال، عورت کا ننگے سر سونا کس بات کی علامت ہے؟ جواب، اس کی کوئی مستند دلیل نہیں۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری زوجہ کون تھیں؟ جواب، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کس چیز کی تھی؟ جواب، چاندی کی۔ سوال، کس نبی نے سمندر کے پانی کو 2 حصوں میں تقسیم کیا؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ سوال، صبر کے معاملے میں کون سے نبی مشہور تھے؟ جواب، حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال، رات کو برتن دھونے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیوں منع فرمایا؟ جواب، اس سے گھر میں برکت کم ہوتی ہے، شیطانی اثرات بڑھنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ سوال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں کتنے سال قیام پذیر رہے؟ جواب، 53 سال۔ سوال، کس دن سب سے زیادہ درود شریف پڑھنا افضل ہے؟ جواب، جمعے کے دن۔ سوال، قرآن پاک میں نماز کا حکم کتنی بار آیا ہے؟ جواب، تقریباً 100 بار۔ سوال، خواب میں دودھ پینا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، علم و حکمت کی۔ سوال، قرآن مجید میں دوسرا سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ جواب، نون۔